अस्सलाम वालेकुम सराबर खताब से मुखातिब है। कुछ आमतरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। सबसे बड़ी खबर, लंदन 10 डाउनिंग स्ट्रीट, वहां पर अवामी सैलाब उमड़ आया है। किसी भी मुल्क का किसी दूसरे मुल्क के अंदर सबसे बड़ा अवामी इज्तिमा है, पब्लिक डेमोन्स्ट्रेशन हैं। तमाम तर पाकिस्तानी वहां पर इकट्ठे हो गए हैं। इमरान खान के नारे, झंडे, तराने, कैदी नंबर 804, इमरान खान जान हाजिर है तुम्हारे लिए। एक मैसिव खौफनाक किस्म की डेमोन्स्ट्रेशन हैं जो कि वहां पर हो रही हैं। वहां के जो अपने लोग हैं वो हैरान हैं, गोरे वहां पर हैरान है, बरतानिया के अपने लोग हैरान हैं। और जाहिर है सबको पता है कि किस बंदे के बारे में, किस शख्सियत के बारे में बातचीत हो रही है। मैं आगे चल के आपको 3-4 वीडियोस दिखाऊंगा और आपको खुद ही अंदाजा हो जाएगा कि जनाब ये कितनी बड़ी मैसिव डेमोन्स्ट्रेशंस हैं जो कि वहां पर जारी हैं। जब मैं ये वीडियो कर रहा हूं, ये प्रोटेस्ट अभी भी जारी है। फैमिलीज, लोग, बच्चे, खवातीन, औरतें, सब इस वक्त भी जनाब उनका रुख इसी तरफ है, 10 डाउनिंग स्ट्रीट की तरफ है और एक मैसिव डेमोन्स्ट्रेशन जारी है। अंदाजा लगा लें, अडयाला जेल के अंदर फेंका वो कैदी है जिसे निजाम ने उठाकर अडयाला जेल के अंदर डाल दिया है। उसने इस वक्त लंदन के अंदर सबसे बड़ा जिरगा, सबसे बड़ा अवामी इज्तिमा लगाया हुआ है। बंदा सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा है। वो बंदा स्पेन के अंदर उसने सबसे बड़ा अवामी इज्तिमा लगवा दिया। अमेरिका के अंदर रोला पड़ा हुआ है। बाइडेन, वो ट्रंप के जाकर और आगे पीछे अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट के इन्होंने जाकर घंटे ऐसे ऐसे करके बजाए हैं कि बजाय मेहरबानी सर जी, ये जो पाकिस्तानी, जो ओवरसीज पाकिस्तानी बराए मेहरबानी की बातों में ना आना, इन्हें सिर्फ हमने रोकड़ा और माल पानी, दमड़ी और जो पाउंड्स और डॉलर जमा करने के लिए रखा हुआ है, लिहाजा इनके किसी दबाव में ना आना और हमें इमरान खान से बचाएं। ये इमरान खान के सामने इतने भोने हैं कि उसके टखनों तक नहीं पहुंचते। दो शख्सियतें इस वक्त लंदन के अंदर मौजूद हैं। एक तो इमरान खान जेल में बंद है ना, लेकिन उसके लिए लोग इकट्ठे हुए हैं। एक और है वहां पर, वो मजनू सड़कों पर घूमता है, लोग उसे देखकर गालियां देते हैं। लिटरली मैं अब सच बता रहा हूं आपको। मुझे लंदन से एक दोस्त ने कॉल की और उसने कॉल करके पूछा, भाईजान मुझे पंजाबी में 3-4 गालियां सिखाओ। मैंने कहा क्यों गालियां देनी है? उसने फिर उस दीवाने का नाम लिया। उसने कहा हो सकता है कि कहीं ना कहीं टकरा जाए। उसने कहा मेरी दिल की ख्वाहिश है कि वो मुझसे टकरा जाए दीवाना और फिर मैं निकालूं। तो वो कह रहा था कि 4 से 5 मुझे पंजाबी में ऐसी गालियां सिखाओ कि वो कहते हैं कि सुनने वाले के कान बिल्कुल चीख उठे और कानों में से धुआं निकले सुनने के बाद भी। मैंने कहा यार ये बात ठीक नहीं है, आप सवाल पूछ सकते हैं लेकिन बहरहाल यानी लोगों के जज्बात ये हैं। एक और है मियां नवाज शरीफ साहब, वो घर से बाहर नहीं निकल सकते, वो अपने आप को देख नहीं सकते। मरियम औरंगजेब साहबा उनके चीजों को जुटला रही हैं। मरियम साहबा भी पाकिस्तान से बाहर जा रही हैं। लेकिन सबसे पहले इंतजार अहमद पंजोथा, ये तस्वीर बराए मेहरबानी एक दफा फिर इनकी देखे। ये तस्वीर इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूं, आज मैं बेशुमार पाकिस्तान में लोगों से मिला हूं और मैं आपको हल्फन ये कह रहा हूं कि तमाम तर पाकिस्तानी अवाम की तस्वीर ये बनी हुई। ये तमाम तर पाकिस्तानियों का चेहरा, ये इंतजार पंजोथा का चेहरा नहीं है, ये तमाम तर पाकिस्तानियों का चेहरा है। आज जितने लोगों से मैं मिला हूं, और ये एक बड़ी तादाद है लोगों की, नौजवानों की, जिनसे मैं, आज इतवार था चूंकि गेम शेम भी मैं खेलता हूं, लिहाजा बहुत सारे लोगों से मिला हूं, मार्केट में जाने का इत्तेफाक हुआ। ये चेहरा सबका बना हुआ है और यकीन माने कि लोग खामोश हैं पाकिस्तान में। और वो खामोशी जो है उसके अंदर एक सवाल है, और वो सवाल ऐसा महसूस होता है जैसे कोई किसी पर एतबार करे और एक लंबे टाइम तक, यानी 76-70 सालों तक किसी के ऊपर आप एतबार करें और फिर आपका एतबार टूट जाए। यानी उस एतबार टूटने के बाद एकदम से जो आप दंग रह जाते हैं, ये वो वाली खामोशी थी लोगों में। या फिर आप लोग किसी से प्यार करें और इतनी शिद्दत से प्यार कर दें, इतनी शिद्दत से प्यार कर दें कि आप यानी प्यार की इंतहा ये होती है कि आप बिक जाएं, अब सड़क पर खड़े होकर सलूट मारें। यानी इतना इस लेवल का प्यार था। तो आज महसूस हो रहा था कि लोगों में शायद जैसे वो किसी का प्यार छीनने गया होता और वो जो एक एतबार टूटता है, वो कैफियत थी। चूंकि इंतजार पंजोथा का जो चेहरा है, ये वही बेबसी वाला चेहरा है, ये वही कोई एतबार टूटा है, ये कोई प्यार है जो कि टूटा है, ये वो वाला चेहरा है। और यही चेहरा आज पाकिस्तान में हर बंदे का है। हकीकत यह है, इंतजार साहब को देखने के बाद हम सब डरे हुए हैं और हम सब परेशान हैं। और हमारा ये डर, ये खौफनाक हद तक इसलिए बड़ा है क्योंकि हमें अब असलियत दिखना शुरू हो गई है और ये असलियत दिखना इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला है। ये सबसे बड़ा मसला है। एनीवेज, जो लंदन के अंदर हुआ है, पहले ये बराए मेहरबानी वीडियोस देखें, ये आप एनर्जी महसूस करें, ये झंडे आप देखें, ये अवाम का रवैया आप देखें कि किस कदर तादाद में लोग वहां पर पहुंच रहे हैं। कभी पहले आपने कभी खबरों में कहीं पर यह सुना नहीं था या देखा नहीं था कि इतना मैसिव क्राउड किसी पाकिस्तानी लीडर के लिए किसी दूसरे मुल्क के अंदर, अंग्रेजों के मुल्क के अंदर, गोरों के मुल्क के अंदर। यह बात समझें कि शायद पाकिस्तान के अंदर हालात बड़े डिफरेंट है, बरतानिया के अंदर टैक्सेस हाई है और वहां पर ये सारे लोग कारामद लोग हैं। यानी हमें तो खैर सोचे समझे मंसूबे के तहत पसमानदा और बिल्कुल नाकारा करके रख दिया गया है ना। ये कारामद लोग हैं, ये लोग काम करते हैं, मजदूरी करते हैं, संडे को ये लोग रिलैक्स करते हैं, अपनी फैमिलीज को, बच्चों को ये बाहर लेकर जाते हैं रोटी शोटी खिलाने के लिए, ये बाहर घूमते फिरते हैं। लिहाजा इनके लिए संडे सबसे इंपॉर्टेंट दिन होता है, सबसे अहम तरीन दिन होता है। हैरान कुन तौर पर फैमिली छोड़कर, अपने घर वालों को, अपनी बीवियों को, बच्चों को, सबको छोड़कर या फिर उन्हें साथ लेकर ये लोग रोटियां खाने के बजाय ये यहां पर खड़े हैं। ये लोग कैदी है नंबर 804, इमरान खान कर रहे हैं, ये इमरान खान को आवाज लगा रहे हैं।
یہ آواز ہے، یہ خلق خدا جو اس بندے کو پکار رہی ہے، یہ عزت ہے آج اس کی، جو کہ پوری دنیا میں اس کے نام کا ڈنکا بج رہا ہے. یہ وہ اس بندے کا احترام ہے، یہ وہ اس کی لیڈرشپ ہے، یہ وہ اس کا اصول پر کھڑا ہونا ہے. میاں نواز شریف صاحب نے ایک دفعہ کہا تھا کہ میں نے کہا کہ میاں صاحب قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں. وہ کہتے ہیں میں نے قدم بڑھایا، پیچھے کوئی تھا ہی نہیں. میاں صاحب آپ کے لیے تو ادھر گوال منڈی میں کوئی نہیں تھا، یعنی گوال منڈی میں آپ کے گھر کے سامنے کوئی نہیں آتا تھا، لیکن یہ لندن ہے، یہ لندن ہے. وہ ایک اور دیوانہ ہے، اسے بھی بھیجے نا، اس دیوانے کو بھی کہیں نا کہ کوئی نکلے پبلک پلیس پہ. وہ جدھر نکلتا ہے بچے چھپانے پڑتے ہیں جناب. یہ لوگ بچے گالیاں سنیں گے تو کہیں گے کیا گندا انکل یہاں سے گزر رہا ہے، اور دیوانہ گھوم رہا ہوتا ہے وہ دیوانوں کی طرح وہاں پر مجنون بنا ہوا. یہ دیکھیں، یہ ایک میسو ڈیمونسٹریشن، ایک میسو کراؤڈ ہے جو وہاں پر پہنچا ہے، اور بڑی تعداد میں لوگ وہاں پر پہنچے ہیں، بچے پہنچے ہیں، تحریک انصاف کے جھنڈے، پھر انہوں نے شرٹس کے اوپر عمران خان لکھا ہوا ہے، قیدی نمبر 804 لکھا ہوا ہے، پاکستان کے نظام کے اوپر وہ بات چیت کر رہے ہیں، نظام انصاف کے اوپر وہ بات چیت کر رہے ہیں، وہ آواز اٹھا رہے ہیں، اور بڑی کھل کر وہ لوگ آواز اٹھا رہے ہیں. اور یہ پروٹیسٹ مزید بڑھے گا، یہ پوری دنیا میں ٹرانسلیٹ ہوتا جا رہا ہے. یہ صرف پاکستان میں محدود نہیں ہے، یہ لندن تک محدود نہیں ہے، اسپین میں آپ نے دیکھا، پھر امریکہ میں آپ نے دیکھا. تو یہ اس سے پہلے ناروے کے اندر آپ نے دیکھا کہ شہباز گل کی، ڈاکٹر گل کی ملاقات ہوتی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جائیں گے. تو ایک دنیا بھر میں انٹرنیشنلی عمران خان کے حوالے سے ایک ریئیکشن موجود ہے. بین الاقوامی طور پر عمران خان کا سٹیچر، شخصیت، پرسنالٹی اتنی بڑی ہے کہ دنیا عمران خان سے الگ خود کو محسوس ہی نہیں کر رہی. تو ایک تو یہ بڑی خبر ہے. دوسری طرف ایک خبر آ رہی ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ اپنے گلے کے علاج کے لیے اپنے گلے کے انفیکشن کے لیے جناب وہ لندن جائیں گی، اور وہاں پر جا کر ٹریٹمنٹ کروائیں گے، اور کوئی تاریخ بھی آ گئی ہے غالباً، اور اگلے ہفتے وہ شاید جائیں گی. سب سے بڑے صوبے کی سی ایم، آدھا پاکستان تھالی میں ڈال کر انہیں دیا گیا ہے، لیکن گلے کا علاج نہیں ہو سکتا، گلے کے انفیکشن کا علاج نہیں ہو سکتا. وہ لندن سے ہوگا. بچہ کدھر پڑے گا؟ لندن میں پڑے گا. شاپنگ کدھر سے ہوگی؟ لندن میں سے ہوگی. ابا جا کر پولو کدھر دیکھے گا؟ لندن میں دیکھے گا. ابا جا کر کافی کدھر پیے گا؟ لندن میں پیے گا. اور یہاں پر یہ چھنکنے کی طرح یہ ملک آپ کے ہاتھ میں دے دیا گیا، بجاتے رہو، اور پاکستانی عوام کے بجا کر رکھے. ان کا نہ تو بولنا ہماری طرح کا ہے، نہ ہماری طرح کا رہن سہن ہے، نہ ان کی تعلیم ہماری طرح کی ہے، نہ ان کا میڈیکل ہماری طرح کا ہے. گلے کے انفیکشن کے لیے اور بیماری کے لیے لندن. میاں صاحب بھی لندن جاتے ہیں علاج کے لیے. اور بھائی یہ ایٹمی طاقت ہے، ایک نیوکلیئر سٹیٹ ہے. اس ملک کے اندر 35-36 سال آپ اس خاندان نے حکمرانی کی ہے، آپ سی ایم بنی ہوئی ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ پی کے لوگ آ کر ادھر علاج کروائیں. اور بھائی اپنا تو ادھر کروا لیں، اپنا علاج تو ادھر کروائیں، اپنا ٹریٹمنٹ نہیں کروانا. اس کے لیے نا کھس کو لندن کے اندر فلانی جگہ، اور وہاں پر جو دھمڑی پیسہ خرچ ہوگا نا، وہ میرے اور آپ کے خون پسینے کا، جو میں اور آپ پورا دن مزدوری کر کے اپنی ناک رگڑ کے 4 پیسے نکالتے ہیں، یہ جناب ادھر جا کر خرچ ہوں. ایک اور ظاہر ہے سوشل میڈیا پر رد عمل ہے، اور ایک ویڈیو بھی شیئر ہو رہی ہے کیپٹن صفدر صاحب کی. وہ کہتے ہیں میاں صاحب کو جو لندن سے لے کر آئے تھے نا، انہوں نے میاں صاحب کو مانسیرا سے ہرایا ہے، انہوں نے میاں صاحب کے ساتھ دھوکہ کیا. تو کون لے کر آیا تھا؟ میاں صاحب کو. یعنی ان کے گھر کا داماد یہ کہہ رہا ہے کہ جناب اسٹیبلشمنٹ انہیں لے کر آئی تھی، اور اسٹیبلشمنٹ نے میاں صاحب کے ساتھ دھوکہ کیا ہے، اسٹیبلشمنٹ نے میاں صاحب کے ساتھ ہاتھ کر لیا ہے. ان کے گھر کا داماد کہہ رہا ہے، گھر کا اپنا بندہ باہر آ کر وہ ڈنڈورا پیٹ رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے ہاں میں کھڑا ہوں، میں بتا رہا ہوں نا جناب وہ لے کر آئی تھی اور یہ سب کچھ کیا. تو بڑا انٹرسٹنگ یہ لوگ ہیں، لیکن یہ ایک رولنگ ایلیٹ ہے، یہ ہم سب کے اوپر یہ موجود ہے، اور ہم سب کے وسائل، تمام تر وسائل کے اوپر جو کنٹرول ہے وہ سب ان کا مل کر ہے. اب جو سوالات اٹھ رہے سوشل میڈیا پر، وہ جناب چیف جسٹس آنریبل جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کے حوالے سے اٹھ رہے ہیں. دیکھیں جی، مسئلہ یہ ہے کہ انتظار پنجھوتہ آ گیا ہے، اس کی ویڈیوز بھی آ گئی ہیں، لیکن یہ کہانی یہاں پر ختم نہیں ہوتی. یہ چیف جسٹس آف پاکستان آنریبل جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کے لیے کوشچن مارک ہے کہ سر یا تو آپ نے قاضی بننا ہے یا آپ نے انصاف دینا ہے، یا آپ نے قاضی فائد عیسیٰ بننا ہے یا انصاف دینا ہے. لہذا یہ آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے. یہ سوالات اٹھ گئے تمام تر وکلا کمیونٹی کے اوپر، یہ سوالات اٹھ گئے من حیث القوم ہم سب کے اوپر. ہم سب کوسچنیبل ہو گئے ہیں. ہماری کریج، ہماری مورل اتھارٹی، ہمارا جو ایک تعلیمی ڈھانچہ ہے، بنیادی حقوق کے اوپر ہماری جو تھوڑی بہت سمجھ آئے، ہم سب کوسچنیبل ہیں. انتظار پنجھوتہ نے سب کو کٹہرے کے اندر لا کر کھڑا کر دیا ہے. اس کا چہرہ ایک سوال بنا ہوا ہے، اور اس سوال کا جواب ہم سب نے مل کر دینا ہے. یا تو ہم سب مل کر انتظار پنجھوتہ کے مجرم ہیں، یا تو پھر ہم سب نے مل کر جواب دینا ہے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.